बाबू खान ट्रस्ट एक अरसे से गुलकुंडे के अंदर बड़े खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अठासड़ी में टेलरिंग सेंटर कई खवातीन को अपने पैर पर खड़ा होने का मौका दिया। उन लोगों ने अपने टेलरिंग सीखने के बाद अपना खुद रोजगार कमाने के काबिल बनी है। अल्हम्दुलिल्लाह काबिल कदर है, काबिल तहसीन है लोगों की खिदमत, अल्लाह ताला उसको कबूल करे और आगे भी लोगों के अजायम है टोली चौकी और अतराफ गोलकुंडे के कुछ ऐसे सेंटर्स कायम करें जहाँ पर ख्वातीन और हमारे बच्चे कुछ फनी तालीम हासिल कर सकें और अपने पैर पे खड़े हो सकें, खुद कमाने के काबिल बन सकें। आप लोगों का भी यही तस्वीर है कि हमेशा आदमी हाथ फैलाने के बजाय खुद कमाने के काबिल बने, खुद आइंदा इंशाल्लाह ज़कात देने के काबिल बने, यह काबिल तहसीन खिदमत है। हमारे सफा बैतुल माल की तरफ से भी यहाँ काफ़ी खिदमत हैं। यहाँ के नौजवान हमारे फहद साहब, रियाज साहब, हमारे याकूब साहब, अहमद साहब, ये तमाम लोग घर घर फिर कर यहाँ पर गोलकुंडे का उन्होंने सर्वे किया है, लोगों तक राशन पहुँचाए हैं, कई खानदानों तक जो लोग दूसरों के सामने हाथ नहीं फैलाते ऐसे लोगों के घरों पर जाकर दिए हैं, बहुत अच्छा सर्वे किए हैं, मुस्तहक लोगों तक ये चीज़ें पहुंचा रहे हैं। काबिल कदर है इनकी खिदमत और ये काम जारी रहना चाहिए और ये काम बहुत ही अहम काम है और इस काम के लिए जो लोग कोशिशें कर रहे हैं अल्लाह ताला उनकी कोशिशों को कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह आज गोलकुंडा खिला अलहबीबिया स्कूल में एक प्रोग्राम मुनाकिद किया गया जो बशीर एंड सरवर बाबू खां ट्रस्ट की जानिब से किया गया था। आज अल्हम्दुलिल्लाह 100 बेवाओं और गरीब लोगों को 500 रुपये एक बेवा को दिए गए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बशीर एंड सरवर बाबू खां की तमाम फैमिली का शुक्रिया अदा करता हूं जो गोलकुंडा जैसा सलम इलाक़े को एक अहमियत देकर यहाँ के गरीब लोगों के लिए अपनी ज़कात की रकम और जो भी रकम है यहाँ पर तकसीम की गई 100 बेवा और गरीब लोगों में, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मुस्तहिक लोगों में जो तकसीम की गई, मेरा नाम फहद बिन हुसैन बाजीबेर, आवाम वेलफेयर एसोसिएशन, जनरल सेक्रेटरी, हैदराबाद। ऑनलाइन सर्विस के लिए कहीं और जाने से पहले एक दफ़ा न्यू रोज इंटरप्राइजेस चले आइए जहाँ बड़ी ही उम्दगी और तेज रफ्तारी से सभी ऑनलाइन सर्विसेज अंजाम दिए जाते हैं। आधार कार्ड में करेक्शन करवाना हो, वोटर आईडी कार्ड नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पासपोर्ट नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पैन कार्ड, इनकम सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट बनवाइए, बैंक अकाउंट खोलिए, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर्स के लिए हेल्थ कार्ड भी यहाँ बनाए जाते हैं, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप के फॉर्म और शादी मुबारक स्कीम के फॉर्म भी ऑनलाइन सबमिट किए जाते हैं। इसके अलावा कलर जीरोक्स, ब्लैक एंड व्हाइट जीरोक्स, प्रिंट आउट और स्कैनिंग वगैरह इंतहाई वाजिबी दामों में। ऑनलाइन से मुतालिक आपके किसी भी मसले का एक ही हल, न्यू रोज इंटरप्राइजेस, फलकनुमा रईतु बाजार के बाजू की गली में, 9030127804, न्यू रोज इंटरप्राइजेस। अस्सलाम वालेकुम, यहाँ किले गोलकुंडे में मिसेस सरवर बाबू खां ट्रस्ट की तरफ से और आवाम वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से किले गोलकुंडे में 100 बेवाओं को फी बेवा को 500 रुपये तकसीम किया गया ज़कात रमज़ान की, जो मुस्तहिक और गरीब है सर्वे करके उनके लिए तकसीम किया गया। उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ मैं जो ट्रस्ट से जो ये ताउन किए हैं बेवाओं को, गरीब ये आवाम को हमारे गोलकुंडे की। मैं इंशाल्लाह आगे भी चल के और ट्रस्ट की जानिब से और भी बेवाओं को सर्वे करके उनके घर घर पहुंच के, हम जो मुस्तहिक है, जो मंग नहीं सकते उनके लिए हमारा मकसद ये है कि जो बिल्कुल हाथ नहीं फैलाते उनके घरे घर जाकर हम उनकी कुछ मदद करें और रमज़ान जैसे महीने में, मुबारक महीने में हम उनके जो सो कुछ काम में आए। अल्लाह ताला इन नेकियों से हम सबको जो सो कुछ कामयाबी अता करे। बशीरुद्दीन बाबू खान साहब की फैमिली के उन खवातीन का हम यहाँ खैर मकदम करते हैं और आपके मशहूर है कि आप लोगों ने गोलकुंडा जैसे इलाके में जहाँ सफे गुरबत से नीचे लोग जिंदगी गुजारते हैं, कई गरीब बेवा खवातीन यहाँ पर रहती हैं, उनकी मदद के लिए
آپ لوگوں نے یہاں پر جو کام کیا ہے اس کے لیے مشکور ہے. اللہ تعالیٰ جس سے جو کام لینا چاہتا ہے وہ لیتا ہے. ہم کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کچھ کام لے رہا ہے. آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے, جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں. آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو, ووٹر آئی ڈی کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو, پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو, پین کارڈ, انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے, بینک اکاؤنٹ کھولیے. گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں. اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ کلر زیروکس, بلیک اینڈ وائٹ زیروکس, پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں. آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل, نیو روز انٹرپرائزز, فلک نما ریتو بازار کے بازو کی گلی میں, 9030127804. چاہ رہا تھا مختصر, بشیر بھائی کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ کس طرح سے لوگوں کو فائدہ پہنچائے, چاہے تعلیم کے ذریعے ہو یا کچھ ہنر سکھانے کے ذریعے. اسی سلسلے میں شہر میں جگہ جگہوں پر کرافٹ سینٹر چل رہے ہیں, ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر چل رہے ہیں, جہاں پر ینگ بچے جو میٹرک پاس نہیں ہوتے یا میٹرک پاس بھی ہو گئے تو آگے نوکری نہیں مل رہی, تو ان لوگوں کو کس طرح گائیڈ کیا جائے, کچھ کمپیوٹر کی ٹریننگ دے کر, کچھ انگلش کی ٹریننگ دے کر, اور انٹرویو وغیرہ کس طرح سے فیس کرنا. اس قسم کی چیزوں کا پروگرام جگہ جگہ پر چل رہا ہے, جس کے تفصیلات آپ یعقوب صاحب سے لے سکتے ہیں. اور اسی سلسلے میں ٹولی چوکی میں بھی ایک سینٹر ہے, یہ ٹریننگ کا اسمارٹ سینٹر کہتے ہیں, جہاں بچوں کو, لڑکیوں کو اور لڑکوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ وہ انٹرویو اچھی طرح سے فیس کر سکیں اور ان کو نوکری کے قابل بنا سکیں. اور ایک سینٹر لیڈیز کا ٹیلرنگ, بہت بڑا سینٹر یہاں کرافٹ سینٹر, یہ ٹولی چوکی چورستے کے پاس کھلنے والا ہے انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر, جہاں پر 40 سے زیادہ بچوں کو ایٹ اے ٹائم ٹریننگ دی جائے گی, تاکہ وہ سیکھ کر, خود سے کچھ سیکھ کر اپنے پیسے کما سکیں. اس کے علاوہ جو بچیوں کو زیادہ ہنر ہو, جن کو صفائی سے کام آ جائے گا, ان کو وہاں ہی سینٹر پہ آٹومیٹک مشین پر کام سیکھا وہیں کر کے پیسے کمانے کی انشاءاللہ وہاں پر ایک میں سارے آپ لوگ, میں سمجھتا ہوں جو بیوائیں ہیں اور جو غریب ریٹائر ہو چکے ہیں, ان لوگوں کو سرکاری جینے کو ایک ہزار روپے جو ملتے ہیں, آپ لوگوں کو پوروں کو ملتے ہیں, یہاں پر ملتے ہیں, اس کو آپ جو ہے صفا بیتل مال کے ذریعے اٹھا ہی رہے ہوں گے سرکاری اسکیم پہ. بس یہ کہتے ہوئے میں آپ سے, کیونکہ آپ یہ جو یعقوب لوگ مل کے اتنے غریبوں کا یہ حق ادا کرے, ابھی یہ ریاست بولے بے شک صحیح بات ہے, مدد کرنے کے لائق ہے, کیونکہ فی الوقت کئے اپنے مسلمانوں میں آپ کو معلوم ہے جو پہلے پڑھے لکھے نہیں تھے, یہ لوگ ناکامیاں بھی ہے ابھی بھی, لیکن بچوں کو پڑھانے کے لیے ہر طرح سے پوری کوشش کر رہے. یہ رمضان میں بول کے ہیلپ نہیں کر رہے, یہ فہد یعقوب بھائی دو, آئی ایم ایف بھائی لگانے دو, برس کے 12 مہینے اسکول میں جو بچے پڑھتے ہیں گورنمنٹ سے آتے